बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हैं जिसका आप शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं। एक तो उसमें जो तरबियती कैंप हैं जिसका दूसरा मरहला है उसकी डेट अनाउंस हो गई है, फ़्लाइट शेड्यूल की डेट अनाउंस हो गई है। उसके अलावा हाजी कैंप्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन है। आप हमारे साथ रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको वक्तन फ़वक्तन मालूमात से आगाही होती रहे। अब हम चलते हैं इन सब की और कुछ और भी तफसीलात की तरफ। जी, बाकायदा एक मीटिंग के बाद वज़ारत मज़हबी अमूर ने ये ऐलान किया है कि आज़मीन हज की तरबियत का दूसरा मरहला 15 अप्रैल से शुरू होगा और नए इक़दामात और मनासिक हज पर 122 मुकामात पर 40 हज ट्रेनर्स इस हवाले से तरबियत देंगे। चीफ मास्टर ट्रेनर अहमद नदीम खान ने वजारत के हज मास्टर्स की ट्रेनिंग की तरबियत के इख्तितामी सेशन के मौके पर अपने खिताब में ये कहा है कि जो तमाम हज का निसाब है वो कमेटी ने कई दिनों की शबाना रोज़ मेहनत के बाद ये निसाब मुरतब किया है। उन्होंने कहा है कि आज़मीन हज की तरबियत का दूसरा मरहला जो है वो 122 मकामात पर ही होगा, लेकिन ये निस्बतन बड़े और खुले मकामात होंगे। उनकी कोशिश है कि परवाज़ों के आगाज़ से कबल ये ट्रेनिंग्स का मरहला मुकम्मल कर लिया जाए और यानी ये पहले वाले जो मकामात थे वहाँ पे नहीं होंगे बल्कि मज़ाफ़ाती इलाक़ों से ताल्लुक़ रखने वाले आज़मीन हज को बड़े तरबियती मकामात पर इकट्ठा किया जाएगा ताकि वक्त और वसाइल की बचत के साथ साथ जो परवाज़ें हैं वो शुरू होने से पहले तरबियती मराहिल का मरहला मुकम्मल कर लिया जाए। और ये भी कहा गया है कि तरबियत हासिल करना या ट्रेनिंग लेना आज हद ज़रूरी है। हो सकता है कि आपके ये फ़्लाइट से पहले ये जो सर्टिफिकेट्स हैं आपको ट्रेनिंग के बाद वो चेक किए जाए या आपको आपका टेस्ट लिया जाए, लिहाजा आप ये तरबियत का दूसरा मरहला इंतहाई यकसुई और तवज्जो से अटेंड कीजिए। इसके अलावा एक और चीज़ जिसका ऐलान किया गया है वो ये है कि इन 122 मकामात पर 40 हज ट्रेनर्स की ट्रेनिंग के बाद हाजी कैंपों का भी आगाज़ हो जाएगा और चूँकि हुज्जाज कराम की पहली फ़्लाइट जो है वो 9 मई से जाएगी, 9 मई से 9 जून तक ये फ़्लाइट्स इंशाअल्लाह ताला हिजाज मुक़द्दस चली जाएंगी। लिहाजा 9 मई से पहले यानी अप्रैल के एंड पर कैंपों का आगाज़ कर दिया जाएगा और 10 दिन पहले पर यानी पहली परवाज़ से 10 दिन पहले हाजी कैंप में वैक्सीनेशन का सिलसिला शुरू हो जाएगा। ये वैक्सीनेशन जो है आपको दी जाएगी फ्री हाजी कैंप्स में और इसमें 3 तरह की वैक्सीनेशन होती है। एक इन्फ्लुएंज़ा की, फ्लू की, गर्दन तोड़ बुखार की और पोलियो के ड्रॉप्स भी पिलाए जाते हैं। आप ये याद रखें कि आपने वहाँ से ये वैक्सीनेशन करवाने के बाद कार्ड्स वसूल करना है कि आप वैक्सीनेटेड हैं, आपने इंजेक्शंस लगवा लिए हैं। ये याद रखें कि आपको ये वैक्सीनेशन कहीं और से बिल्कुल भी नहीं लगवाना है, ये वजारत के इस कैंप हाजी कैंप में ही लगेगी और वहीं से आपको ये सर्टिफिकेट या कार्ड जो है वो जारी होगा। इसके अलावा वजारत की हिदायत के मुताबिक मरहला वार तमाम आज़मीन हज को वजारत की तरफ से सूटकेस, हैंड कैरी बैग, जूतों का थैला, मर्दों के लिए एहराम बेल्ट और ख़वातीन के लिए सब्ज़ रंग के पाकिस्तानी परचम वाले स्कार्फ भी मुहैया किए जाएंगे। इसके अलावा आपको हाजी कैंप से जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो आपका टिकट है और आपका पासपोर्ट है। आप इन्हें जो साथ साथ रखना है और आप जब अपना टिकट वसूल करें तो बाकायदा उस पर अपना नाम और सही तरीके से चेक कर लें, अपनी फैमिली ग्रुप वगैरह को सही तरीके से देख लें और इसके अलावा यानी इसमें कोई गलती ना हो। वज़ारत का ये भी कहना है कि फ़्लाइट जिसकी टाइमिंग है उसको भी ईद उल फितर के बाद ही अनाउंस होगा पर दोपहर के 12 बजे से बाद एक कंसिडर करते हैं कि दोपहर का 1 हो गया, लेकिन जो फ़्लाइट शेड्यूल है उसमें वो 13 से ऑनवर्ड चलती है, 13, 14, 15। तो इस हिसाब से रात के 12 और सुबह के 12 बजे का टाइमिंग भी सेट करके चेक करके टिकट अपने पास रखें और उसके मुताबिक सफ़र करें ताकि फ़्लाइट की टाइमिंग जो है वो आपको एग्जैक्ट पता हो और आपने 4 घंटे पहले एयरपोर्ट पर जाना होगा। जी, और अगर अभी हम व्हील चेयर की बात करें कि बाज़ हुज्जाज कराम जो हैं वो व्हील चेयर इस्तेमाल
کرتے ہیں یا وہاں پر کرنا چاہ رہے ہیں، بزرگ ہیں یا ان کے صحت کا ایشو ہیں، تو اس حوالے سے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ویل چیئر اگر آپ یہاں سے ساتھ لے کے جانا چاہ رہے ہیں تو اس کا وزن شامل نہیں کیا جائے گا، وہ فری آف کاسٹ ہوگی، اس کا وزن نہیں ہوگا۔ آپ کو جو 40 kg کا وزن الاؤ کیا جاتا ہے اس میں سے اس ویل چیئر کا وزن شامل نہیں ہوگا۔ اگر آپ ساتھ لے کے جانا چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور اگر نہیں بھی لے کے جانا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی اس کی سہولت موجود ہے۔ ہمارے ساتھ ایک خاتون نے یہ بات شیئر کی ہے جو انہوں نے پچھلے سال 2023 میں حج کیا تھا۔ انہوں نے بتایا ہے کہ آپ جس بلڈنگ میں رہائش پذیر ہوں گے یا اس کے ساتھ والی بلڈنگ میں گورنمنٹ کی طرف سے ویل چیئرز موجود ہوتی ہیں اور بہت زیادہ تعداد میں ہوتی ہیں، ادھر سے لینے کے لیے آپ جو بلڈنگز کے ساتھ ہی موجود حج مشن ہسپتال ہے وہاں اپنے ضرورت مند کے نام کی سلپ بنوا لیں، یعنی ڈاکٹر یہ چیک کر لے گا کہ یہ جس کے لیے آپ لے رہی ہیں وہ ڈیزرونگ ہے، اس کو ضرورت ہے ویل چیئر کی، تو وہ ایک سلپ بنا دے گا۔ تو ڈاکٹر کی اس سلپ کو آپ اپنے واپسی اس بلڈنگ میں آ جائیں اور وہاں پر یا جس بلڈنگ میں ویل چیئرز وہاں آپ کے ملحقہ ساتھ موجود ہیں وہاں آپ سلپ دکھا کے تو 200 ریال کی گارنٹی دیں گی، یعنی 200 ریال آپ دے دیں گے ان کو، وہ آپ کی گارنٹی کے ہوں گے اور وہ اپنے پاس رکھ لیں گے، اور یہ فیس جمع کروا کر آپ نے اپنی پسند کی ویل چیئر وہاں حاصل کر لیں اور ادھر ہی تسلی کر لیں کہ ویل چیئر چلا کر دیکھ لیں کہ اس میں کسی قسم کی کوئی خرابی تو نہیں ہے، اور جس دن آپ نے ویل چیئر واپس کرنی ہو وہ آپ واپس کر کے اپنے 200 ریال واپس لے سکتی ہیں۔ اور سب سے بہترین حال یہی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنی والدہ کے لیے ہم نے لی تھی اور مدینہ منورہ آنے سے ایک دن پہلے ہم نے واپس کر دی تھی، جبکہ ایک اور حاجی صاحب نے ایک اپنا تجربہ، ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ پاکستان سے ویل چیئر لے کر جائیں گے تو وہ سب سے بہتر ہوگا، اگر آپ بہت زیادہ پریشانی سے بچ جائیں گے، اور واپسی پر مدینہ منورہ چھوڑ آئیے اپنی ویل چیئر ثواب کی نیت سے، کیونکہ مدینہ منورہ میں ویل چیئر بہت کم ہوتی ہیں، نایاب ہوتی ہیں، تو آپ اپنی ویل چیئر اگر ممکن ہو تو وہاں چھوڑ آئیں تاکہ وہ جو ہے آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے۔ ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ عید الفطر کے بعد اناؤنس ہوگا فلائٹ شیڈول، اور وزارت کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ جو پاک حج ایپ ہے وہ ضرور ڈاؤن لوڈ کریں اور اپنے ساتھ اسمارٹ فون ضرور لازمی لے جائیں۔ انہوں نے یہ لازمی قرار دیا ہے کہ آپ اسمارٹ فون لے کے جائیں تاکہ آپ کو مکمل رہنمائی حاصل ہو سکے اور آپ کے لیے مسائل نہ بن سکے۔ جی ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو حجاج کرام ریگولر حج اسکیم کے تحت جا رہے ہیں اور جنہوں نے الگ بیڈز کے لیے اپلائی نہیں کیا ہے تو وہ ان کو خواتین کو الگ سے اکوموڈیشن دی جاتی ہے، رہائش دی جاتی ہے، اور مردوں کو الگ سے، اور ہر کمرے میں 4 سے 6 یا 7 افراد ہوتے ہیں، یعنی 4 سے 6 مرد ہوں گے یا 4 سے 6 خواتین ایک ایک کمرے میں ان کو یہ رہائش دی جاتی ہے، اور ان کے واش روم بھی اسی طرح 6 لوگوں کے لیے ایک ہی ہوتے ہیں، اور جن لوگوں کے لیے اپنے لیے الگ سے پیمنٹ کے رکھی ہے اور الگ روم کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے ان کو الگ سے کمرے دیے جائیں گے، اور رہائش کی تمام تر جو ارینجمنٹ ہے وہ پاکستان میں ہی ہوتی ہے، وہاں جا کر اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا۔ اب اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر اور مددگار ہو، ہمیں دعا میں یاد رکھیے، اللہ آپ کا سفر آسان کرے۔